जी बिल्कुल, अगर रुकनीत को मंजूरी दी जाती है, गवर्नर के पास जो एक पेंडिंग फाइल है जी, जिसमें प्रोफेसर कोदंडाराम और मोहम्मद अज़हरुद्दीन के नाम को काबिनी काबीनी सिफारिश। सिफारिशात के साथ पेश किया गया था। हुँ। इन सिफारिशात को कबूल नहीं किया, पेंडिंग रखा, इसलिए कि सुप्रीम कोर्ट में इस सिलसिले में एक केस ज़ेर दौरान है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कल हमने अज़हरुद्दीन की रुकनीत के बारे में बात की थी। आज चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी गवर्नर साहब से मुलाकात की। आइए इस सिलसिले में बात करते हैं मुबशिरुद्दीन खुर्रम साहब से। मुबशिर साहब, हम कल ज़िक्र कर रहे थे कि अज़हर साहब के लिए सिर्फ चंद दिन बाकी रह गए। आज जी। चीफ मिनिस्टर ने ये कोशिश की है कि अगर अज़हरुद्दीन साहब और कोदंडाराम साहब की रुकनीत को गवर्नर मंजूरी देते हैं तो ये मसला हल हो जाएगा। जी बिल्कुल, अगर रुकनीत को मंजूरी दी जाती है, गवर्नर के पास जो एक पेंडिंग फाइल है जी, जिसमें प्रोफेसर कोदंडाराम और मोहम्मद अज़हरुद्दीन के नाम को काबिनी सिफारिश। काबीनी सिफारिशात के साथ पेश किया गया था। जी, मैं समझता हूँ 30 अगस्त को ये सिफारिशात की गई थी। जी, लेकिन पिछले गवर्नर जनाब जश्नुदेव वर्मा देव साहब ने इन सिफारिशात को कबूल नहीं किया, पेंडिंग रखा, इसलिए कि सुप्रीम कोर्ट में इस सिलसिले में एक केस ज़ेर दौरान है। जी, और अब जो गवर्नर साहब हैं हमारे शिव प्रताप शुक्ला साहब, जी, मुझे नहीं लगता कि पिछले गवर्नर ने जिस चीज़ को पेंडिंग रखा था कि वो उस चीज़ को कानूनी पेचीदगी। कानूनी पेचीदगी को पेश नज़र रखते हुए वो भी इस फाइल को क्लियर फौरी तौर पर तो नहीं करेंगे। और 22 तारीख को कुछ सुप्रीम कोर्ट में उस मुकदमे की हियरिंग है जी, जिसमें आमिर अली खां साबिक एमएलसी और साबिक एमएलसी प्रोफेसर कोदंडाराम के तकर्रुरी को चैलेंज किया गया था। जी। तो बीआरएस के एमएलसी ने जो अब अब जो मौजूद। मौजूदा एमएलसी श्रवण कुमार एक और कायद हैं, जी, दोनों का पिटीशन है, जी, सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर दौरान है। जी, चीफ मिनिस्टर ने जो कोशिश की है, ठीक है, एक मुस्लिम चेहरे को कैबिनेट में बाकी रखने के लिए अपनी संजीदगी का मुजाहरा किया है। जी, काफ़ी ताख़ीर से किया है, जी, लेकिन संजीदगी तो दिखाई है कि आज इतवार होने के बावजूद, छुट्टी के बावजूद चीफ मिनिस्टर साहब जाते हैं, लोक भवन पहुँचते हैं, लोक भवन पहुँचकर शिव प्रताप शुक्ला साहब से मुलाकात करते हैं और प्रोफेसर कोदंडाराम और मोहम्मद अज़हरुद्दीन साहब की पेंडिंग फाइल को क्लियर करने की दरखास्त करते हैं। साथ में कई और इश्यूज पर भी बातचीत हुई, जी। लेकिन एक सियासी हलकों में सिर्फ इसी मौजू को ज्यादा मौजू को ज्यादा अहमियत अहमियत दी दी जा रही है। जी। अगर गवर्नर साहब इस फाइल को क्लियर नहीं करते हैं तो ऐसी सूरत में तो फिर कोई रास्ता ही बाकी नहीं रहा। नहीं, देखिए, गवर्नर साहब अगर इस फाइल को क्लियर करते हैं जी, तब भी उसका इन्हिसार, इनकी जी, रुकनियत का इन्हिसार, इनकी कैबिनेट में रहने का इन्हिसार जी, सुप्रीम कोर्ट का जो खतई फैसला आएगा जी, उस पर होगा, उस पर निर्भर होगा। जी, तो सुप्रीम कोर्ट में जब तक, देखिए, एक दस्तूरी ओहदे के फैसले को चैलेंज किया गया है, जी, यानी गवर्नर एक दस्तूरी ओहदा है, बेशक। कॉन्स्टिट्यूशनल जी, अथॉरिटी है। कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया है और कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी ऐसी सूरत में जब तक सुप्रीम कोर्ट क्लियर कट गाइडलाइंस नहीं देती, उस वक्त तक कोई खतई फैसला अपने तौर पर नहीं लेते, क्योंकि अगर गवर्नर आज साइन कर देते हैं या कल साइन कर देते हैं या 22 तारीख से पहले साइन कर देते हैं, समाज से पहले सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट अगर उनके खिलाफ फैसला सुनाता है तो ऐसी सूरत में क्या होगा, कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी की हद तक होगी। तो कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी की किसी भी तरह की हतक से महफूज रहने के लिए कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटीज को लीगल अथॉरिटी भी ये सजेस्ट नहीं करती कि वो बेदरीक कोई फैसला कर दे। मुर्शिद साहब, हम देखते हैं कि श्रवण कुमार जो कोर्ट को गए थे उसमें यही बात को उठाए थे कि काबीना की जानिब से जो सिफारिश की जाती है उसको एक मर्तबा अगर असर नौ गौर करने के लिए गवर्नर भेज सकते हैं लेकिन रिजेक्ट नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ पे हमने देखा है कि, और यही बात सुप्रीम कोर्ट में बात ज़ेर दौरान है कि क्या गवर्नर को ये इख्तियार हासिल है। तो अब यहाँ पे फिर वही बात आएगी
کہ وہ تو ہو چکا ہے، لیکن اب کیا اس سفارش کو بھی گورنر روک سکتے ہیں یا دیکھیے کانگریس نے اس مسئلے کو پیچیدہ سے مزید نہیں؟ پیچیدہ کیا ہے. جی جس وقت بی آر ایس حکومت میں تھی، بی آر ایس نے جو نام گورنر کو سجیسٹ پیش کرے کیے تھے، جی اس وقت میں سمجھتا ہوں محترمہ تمیلی سائی سوندر راجن گورنر تلنگانہ ہوا کرتی تھی، انہوں نے ان ناموں کو منظوری نہیں دی. اور یہ کہا گیا جواز یہ پیش کیا گیا کہ یہ پولیٹیکل بیک گراؤنڈ کے حامل ہیں. جی گورنر اپنے کوٹے میں پولیٹیکل بیک گراؤنڈ کے حامل لوگوں کو بلکہ یہ منظوری نہیں دے گا. عموماً ہم یہ دیکھتے ہیں کہ گورنر کی جانب سے جو اکثر ایسا ہوتا ہے، گورنر کے جو نامینیشن ہوتے ہیں وہ غیر سیاسی اور کسی نہ کسی میدان عمل میں کام مہارت رکھنے والے، اس بات کو چیلنج کیا گیا تھا، اسی لیے انہوں نے روکے رکھا. جی شرون اور ستنارائن صاحب میں سمجھتا ہوں دونوں کی رکنیت نہیں ہو پائی. اس کے بعد جب کانگریس نے اقتدار سنبھالا تو کانگریس نے 2 نام جو پیش کیے، اس میں پوری طرح سے غیر سیاسی جناب عامر علی خان جو ایڈیٹر نیوز ایڈیٹر ہیں روزنامہ سیاست کے، ان کا نام دیا گیا. دوسرا پروفیسر کودنڈا رام جو کہ ایک پولیٹیکل پارٹی کے صدر بھی سربراہ ہے، یہ 2 نام دیے گئے. لیکن ان ناموں کو منظوری مل گئی. ان ناموں کو منظوری ملنے کے بعد بی آر ایس نے اس مقدمے کا پیچھا نہیں چھوڑا. بی آر ایس نے گورنر کے فیصلے کو چیلنج کیا کہ جب ہمیں یہ کہتے ہوئے روکا گیا پولیٹیکل بیک گراؤنڈ کے حامل لوگوں کو گورنر کے کوٹے میں نہیں دیا جا سکتا، تو یہ کس طرح سے دیا گیا. اور بی آر ایس کا جو ٹارگٹ تھے وہ پروفیسر کودنڈا رام تھے، کیونکہ پولیٹیکل بیک گراؤنڈ ان کا تھا. عامر علی خان کا تو پولیٹیکل بیک گراؤنڈ نہیں ثابت کر سکتے. اس اعتبار سے چیلنج تو دونوں کو کرنا پڑا، کیونکہ ایک ہی جیو میں ایک ہی گزٹ میں دونوں کا نام آیا. دونوں کا چیلنج ہوا، کورٹ سے دونوں کو روکا گیا. دونوں کو روکنے کے بعد جو کہ بی آر ایس کی بڑی کامیابی ہوئی، دونوں کو روکنے کے بعد کانگریس نے اس مسئلے کو اس طرح مزید پیچیدہ کر دیا کہ پروفیسر کودنڈا رام کو تو باقی رکھا جن پہ سخت اعتراض تھا، لیکن عامر علی خان کا نام نکال دیا. عامر علی خان کا نام نکال کر ان کی جگہ پر محمد اظہر الدین کا نام پیش کیا گیا، یہ 30 اگست کو. اور وہ بھی پولیٹیکل بیک گراؤنڈ رکھتے ہیں کیونکہ کانگریس پولیٹیکل بیک گراؤنڈ ہی نہیں، مقابلہ کر چکے ہیں، ایم پی رہ چکے ہیں کانگریس کے ٹکٹ پر، کانگریس کے ٹکٹ پر مقابلہ کر چکے ہیں. 2023 میں جوبلی ہل سے شکست ہوئی تھی انہیں، اس کے باوجود ان کا نام پیش کیا گیا. تو یہ بات تو طے ہے کہ اگر ان کا نام پیش کیا جاتا ہے، ان کے نام کو منظوری دی جاتی ہے گورنر کی جانب سے، لگتا نہیں ہے ایسا کہ وہ منظوری دی جائے گی، لیکن اگر دی بھی جاتی ہے دباؤ کے تحت، جیسا کہ ہم یہ دباؤ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں، بلکہ ڈال رہے ہیں کہ کیبنٹ میں مسلم چہرہ تو چاہیے، اگر منظوری دی جاتی ہے تو اسے پھر چیلنج ہوگا. یہ تو ہوگا، وہ چیلنج ہوگا. اور ریسنٹ پاسٹ میں سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے کہ عامر علی خان اور پروفیسر کودنڈا رام دونوں کو کاؤنسل میں جانے سے روک دیا گیا ہے. تو اسی طرح سے جب ایک ایم ایل سی کو رکوایا گیا، اب کیا منسٹر بنا کر کے رکوائیں گے ایوان میں داخل ہونے سے؟ ایک اور بات ہے، اگر بالفرض گورنر ان کی بات مان لیتے ہیں اور ان دونوں ناموں کو منظوری دے دیتے تو اس کے کیا سیاسی اثرات پیش آئیں گے؟ کیونکہ سیاسی حلقوں میں یہ بھی ایک موضوع گفتگو رہے گا کہ بی جے پی کے گورنر جو اکثر دوسری ریاستوں میں کانگریس یا اپوزیشن پارٹیوں کے اچھے فیصلے یا پھر عوام کے حق میں جو بہتر سفارشات تھے یا قوانین ہیں ان کو روکے رکھا ہے. تو یہاں پہ یہ جو ہوں گی تو کیا کانگریس اور ریونت ریڈی، بی جے پی اور ریونت ریڈی میں ہم آہنگی کی بات آئے گی؟ دیکھیے ریونت ریڈی صاحب ایک چیف منسٹر ہیں، انہیں کانگریس کے لیڈر کے طور پر نہیں دیکھنا چاہیے، کیونکہ وہ ایک چیف منسٹر کے عہدے پر پہنچے ہوئے ہیں. یہ اور بات ہے ان کا سابقہ بیک گراؤنڈ جو ہے اے بی وی پی کا رہا ہے، بی جے پی سے بڑے اچھے تعلقات رہے ہیں، اور تمام سیاسی جماعتیں جو کانگریس کا مقابلہ کر رہی تھی 2023 میں، ریونت ریڈی صاحب کو آر ایس ایس انا کے نام سے بھی پکارا گیا ہے، کیونکہ وہ نظریاتی طور پر بی جے پی کے ساتھ ہیں. یہ علیحدہ بحث ہے. لیکن اس معاملے میں انہوں نے جس طرح سے کوششیں کی ہیں، جو اطلاعات ہیں اس کے مطابق تو
मरकजी हुकूमत से भी इस बात की सिफारिश की गई है कि वो गवर्नर से इस फाइल को क्लियर करवाए। जी ठीक है, करवाते हैं तो इसके जो दूरअसर सियासी असरात जो आप बात कर रहे हैं, जी एक तो ये साबित हो जाएगा, ये क्लियर हो जाएगी बात कि भाई दोनों में फाइन ट्यूनिंग है और जो चाहे वो करवा सकते हैं। जी ठीक है, हुकूमत में है तो इतनी तो ट्यूनिंग होनी चाहिए। गवर्नर से इख्तिलाफ रखते हुए हुकूमत नहीं चल सकती। जी और उसी का खमियाजा मैं समझता हूँ केसीआर साहब भुगते हैं, जी क्योंकि उनके आखिरी दिनों में जिस तरह से वो मरकज से इख्तिलाफ कर रहे थे, जी हर बात को के खिलाफ जा रहे थे, क्योंकि उस वक्त भी शायद वो अपनी बेटी की मोहब्बत में बीजेपी हुकूमत की मुखालिफत कर रहे थे, क्योंकि मोहतरमा कविता को जो है लिकर स्कैम में अरेस्ट कर लिया गया था, दिल्ली में जेल में थी। ऐसे वक्त में जाहिर सी बात है वो तो मुखालिफत करेंगे, और गवर्नर से मुलाकात करने से भी वो गुरेज कर रहे थे, बल्कि उनका एक अपना एटीट्यूड था, दूरी अख्तियार किए हुए थे। लेकिन रेवंत रेड्डी साहब की हुकूमत आने के बाद गवर्नर और सेंट्रल गवर्नमेंट से ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं। मैं समझता हूँ राहुल गांधी साहब से जितनी मर्तबा रेवंत रेड्डी साहब ने मुलाकात नहीं की, उससे कई ज्यादा मर्तबा मरकज के बीजेपी कायदीन से मुलाकात कर चुके हैं। जब भी वो दिल्ली जाते हैं किसी न किसी नहीं, कई मरकजी वज़रा से बैक वक्त मुलाकात करते हैं, रिप्रेजेंटेशन देते हैं, बातचीत होती है, दावतें होती हैं, खास तौर पे नाश्ते पे मुलाकातें होती रहती हैं दिल्ली में। ये आम बात है। ये सूरत हाल का क्या बीआरएस सियासी फायदा उठाएगी? देखिए, बीआरएस के पास जो मौका दस्तयाब था जुबली हिल्स इलेक्शन से पहले, उसने उसका भरपूर इस्तेमाल करके मोहम्मद अजहरुद्दीन की काबीना में शमूलियत को यकीनी बनाया। बीआरएस ने अपना काम कर दिया। अब फौरी तौर पर ऐसा कोई सियासी फायदा बीआरएस को हासिल नहीं होगा कि अगर वो मुसलमानों के ताल्लुक से मुसलसिल आवाज उठाती है या नुमाइंदगी करती है तो बीआरएस को इसका कोई फायदा तो नहीं होगा। लेकिन मुस्लिम लीडरशिप जो तेलंगाना में है, अगर वो आवाज उठाती है, मुस्लिम लीडरशिप के साथ साथ मुस्लिम तंजीमें आवाज उठाती हैं, मिल्ली तंजीमें आवाज उठाती हैं, तो कम से कम हुकूमत पर इस बात का दबाव तो बना रहेगा कि काउंसिल में और असेंबली में कहीं ना कहीं एक मुसलमान की नुमाइंदगी बराए नाम ही सही बाकी रह सरकारी यानी हुकूमत के तौर पर। देखिए, अगर मोहम्मद अजहरुद्दीन की फाइल को चीफ मिनिस्टर की ख्वाहिश पर अगर गवर्नर क्लियर कर भी देते हैं और फिर से सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज हो जाएगा, तो फिर हुकूमत मजाक का मौजू बनेगी, हुकूमत मजाक का मौजू बनेगी, कांग्रेस मजाक का मौजू बनेगी, बल्कि कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी को कटघरे में ला खड़ा करने वाली बात हो जाएगी। तो इसके लिए फैसला जो भी होगा वो दबाव का नतीजा होगा, चाहे वो अजहरुद्दीन को एमएलसी बनाए जाने का हो या ना बनाए जाने का हो, हर दो चीज दबाव के तहत होगी। इसके सियासी असरात, सियासी फवायद के ताल्लुक से कोई खतई तौर पर ये नहीं कह सकता कि अगर इनको बाकी रखा जाता है तो ज्यादा फायदा, हाँ बिल्कुल ज्यादा फायदा, कौन ज्यादा फायदा उठाएगा इसका, ये कोई नहीं कह सकता। और अलबत्ता मैं आपको यहाँ पर एक और बात कह दूं, कांग्रेस के हलकों में जैसे जैसे मोहम्मद अजहरुद्दीन के दिन मुकम्मल हो रहे हैं, एक नई कोशिश शुरू होने लगी। कई लोगों के दिलों में ख्वाहिश पैदा हो गई है कि वो सेक्रेटरीट में अपना दफ्तर देखने लगे हैं, बल्कि इन कोशिशों के साथ वो दिल्ली के सफर भी कर रहे हैं। दिल्ली में इस बात की अपनी पैरोकारी में मसरूफ हैं कि अगर इनका वक्त हो जाए तो दोबारा तो इन्हें नहीं बनाया जा सकता, कम से कम हम लाइन में खड़े हुए हैं ताकि मुस्लिम नुमाइंदगी मुस्लिम नुमाइंदगी बाकी रहे। मुसलमानों की खिदमत नहीं, कांग्रेस की खिदमत के लिए, हुकूमत की खिदमत के लिए, जाती खिदमत के लिए हम खड़े हैं लाइन में, ये बता रहे हैं, ये दिखा रहे हैं। तो अगर ये नहीं होता है तो आप ये समझते हैं कि फिर किसी एक और बगैर रुकनियत वाले कायद को वजीर बनाया जाएगा? अगर ऐसा किया जाता है तो मुसलमानों के साथ इससे ज्यादा भूंडा मजाक कुछ नहीं होगा।
اگر حکومت یہ سمجھتی ہے کہ 6 مہینے کے وزیر کو رکھے 6 مہینے کے وزیر کو رکھے، جی اس سے بہتر تو یہ ہوگا میری دانست میں جی حکومت اپنی غیر معلنہ حلیف جو مجلس اتحاد المسلمین ہے جی اس کے 7 کسی ارکان اسمبلی ہیں، کسی 2 ارکان قانون ساز کونسل ہے، جی ان میں سے کسی کو محکمہ اقلیتی بہبود کی ذمہ داری دیتے ہوئے کابینہ میں شامل کروا لے۔ مگر یہ ایک مجلس کی ہمیشہ سے پالیسی رہی ہے کہ وہ حکومت میں اس یہ طرح اور کے عہدے نہیں لیتی ہے۔ نہیں لیتی ہے الگ بات ہے، مگر ریونت ریڈی صاحب کوشش تو کر سکتے ہیں، گورنر کو راضی کروانے کی کوشش کر سکتے ہیں، تو بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب۔ کو راضی کروانا کون سا مشکل کام ہوگا ان کے لیے۔ ناظرین اس موضوع پر گفتگو کو ہم یہیں ختم کرتے ہیں، انشاءاللہ دوبارہ ملتے ہیں ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ السلام علیکم۔